अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं अप न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ सादिया बतूल। नजर डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। ननकाना साहब डीपीओ साइद अजीज का सिटी ननकाना में फायरिंग के वाक़े का नोटिस। हवाई फायरिंग करके खौफ व हिरास फैलाने वाले 4 मुलजिमान गिरफ्तार। मुलजिमान तौकीर उर्फ कक्का मंगीरा, मुख्तियार उस्मान और अली हैदर से असलहा बरामद। मुलजिमान ने मून खान टाउन में प्लाट पर कब्जे की नीयत से हवाई फायरिंग की। मुलजिमान के खिलाफ थाना सिटी ननकाना में मुकदमा दर्ज। डीपीओ की एसएचओ मजहर हुसैन और हमराही टीम को शाबाश। कब्जा गिरोह हवाई फायरिंग और असलहे की नुमाइश करने वालों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस है। अवाम उन्नास के इमलाक पर गैर कानूनी कब्जा करने वालों को माफ़ नहीं किया जाएगा। सऊदी अरब के साहिली शहर जद्दा में तूफ़ानी बारिश, नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए, सड़कें सैलाबी पानी में डूब गईं। रिपोर्ट जहांगीर खान। जद्दा में तूफ़ानी बारिश ने जल थल एक कर दिया। बारिश के बायस शहरी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए, जबकि मुतादिद शाहराहें बारिश के पानी से भर गईं, जिससे ट्रैफिक का निज़ाम बुरी तरह मफलूज हो गया और मुतादिद गाड़ियाँ सैलाबी पानी में बंद हो गईं। जद्दा बल्दिया इंतज़ामिया की जानिब से ट्रैफिक बहाल रखने के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं, जबकि निकासी आब के लिए भी काम किया जा रहा है। ताहम वज़ारत तालीम की जानिब से इतवार को स्कूल बंद रखने और बच्चों को ऑनलाइन तालीमी सरगर्मियाँ जारी रखने की हिदायत की गई है। जोहराबाद तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ डीपीओ खुशाब जोहराबाद की टीम के हमरा सिविल सोसाइटी समेत बुनियादी तालीम हासिल करने वाले गरीब और नादार बच्चों के आईजी पंजाब जनाब डॉक्टर उस्मान अनवर से लाहौर में मुलाकात और आईजी ऑफिस का विजिट। तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ डीपीओ ऑफिस खुशाब जोहराबाद की टीम और तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ के पार्टनर सिविल सोसाइटीज़ के अरकान समेत मुख्तलिफ तालीमी सेंटर में ज़ेर तालीम गरीब और यतीम बच्चों का तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ के फोकल पर्सन इंस्पेक्टर जावेद जसरा और मोहतरमा फ़रतुन्निसा की सरबराही में आईजी ऑफिस पंजाब का विजिट करते हुए आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर से मुलाकात की। आईजी पंजाब ने तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ और सिविल सोसाइटीज़ के अवामी खदमात का जायज़ा लेते हुए बच्चों और सिविल सोसाइटीज़ के अरकान से घुल मिल गए और उनसे मुख्तलिफ पहलुओं पर बातचीत की। आईजी पंजाब ने इस मौके पर कहा कि हम अपनी खिदमत तहफ़्फ़ुज़ मराकज़ के क़याम से अवाम और पुलिस के दरमियान फासले ख़त्म करने के ख्वाहां हैं। आईजी पंजाब ने वफ़द में शामिल ख्वाजा सराशी मेल्स के मसाइल और उनके हल के लिए तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ के ऑफिशियल्स टीम को हिदायत भी दी और तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ डीपीओ ऑफिस जोहराबाद की टीम समेत सिविल सोसाइटीज़ के अरकान और उनकी दुखी इंसानियत की खिदमात को सराहा। सिविल सोसाइटीज़ के अरकान सैयद अबुल हसन हमदानी, मोहतरमा आसमा जब्बार, मलिक नूरदीन, मलिक फ़खर टवाना, मोहतरमा समीना बलोच की काविशों को भी उम्दा करार दिया। बिलखसूस तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ डीपीओ ऑफिस जोहराबाद के फोकल पर्सन इंस्पेक्टर जावेद जसरा और मोहतरमा फ़रतुन्निसा की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया। आईजी कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक की ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट चोहंग आमद। डीआईजी कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक का एसपी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट और डिविजनल अफसरान और एहलकारों का फूलों से इस्तकबाल और नेक तमन्नाओं का इजहार। डीआईजी कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक ने चोहंग ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट में नई मस्जिद का इफ्तिताह किया। डीआईजी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक ने रवां साल बेहतरीन कारकर्दगी पर ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट चोहंग के अफसरान और एहलकारों को तारीफ़ी सर्टिफिकेट और नकद इनामात से नवाजा। डीआईजी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट ने चोहंग के अफसरान और एहलकारों की कारकर्दगी और मेहनत को सराहा। शहरियों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इसी तरह मेहनत और ईमानदारी से काम करें। आवाम के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने वाले पुलिस अफसरान शाबाश के मुस्तहिक हैं। कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक। रिपोर्ट सरगोदा की तहसील साहिवाल में 2 रोज़ा घोड़ा डांस मेले का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ नस्ल के घोड़ों ने ढोल की थाप पर रक्स किया। सरगोदा से रिपोर्ट कर रहे हैं माहर उस्मान। सरगोदा की तहसील साहिवाल में राजा नदीम हुसैन जंजुआ की जानिब से 2 रोज़ा घोड़ा डांस मेला का इनेकाद किया गया, जिसमें पंजाब भर से डांसर घोड़ों ने शिरकत की और ढोल की थाप पर रक्स किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छी सकाफत है साडे पंजाब दी जिहदे शो दा इनेकाद मैं कराया जंजुआ तो 14 तो तहसील साहिवाल। ये हर बंदे नूं शौक है माशाअल्लाह, अच्छी तफरीह है एक माशाअल्लाह। पूरे पंजाब पूरे पाकिस्तान दे विच घोड़े आंदे जी, अच्छी तफरीह है पंजाब दी, असीं फ्री तफरीह मुहैया कर रहे हैं। यूनिट जिहड़ा ओह मुनकिद करदे और बड़ी कोशिशां नाल साडे घोड़े इत्थे इंटर होंदे
اور ایک اچھی انٹرٹینمنٹ ہے اور جڑے پورے پنجاب کو ہونی چاہیے. تحصیل ساہیوال میلہ منعقد ہوا ہے 2 دن کا، جس کا اج پہلا دن نے شروعاتی پروگرام گویا ڈانس سے کل نے دبازیے، اور یہ بڑا اچھے انیشیٹو ہے راجہ وقار صاحب دا، اور حکومت پاکستان نو چاہیے کہ اس قسم کے میلے کمیٹیاں لواویں تاکہ لوگوں نو تفریح دا باعث گورنمنٹ بنے. میلہ میں آئے ہوئے پاکستان بھر سے شائقین نے میلہ کو انجوائے کیا اور میلہ میں آئے ہوئے مہمان خصوصی نے جیتنے والے گھوڑا مالکان کو انعامات بھی تقسیم کیے. اس موقع پر راجہ ندیم کا کہنا تھا کہ ایسے پروگرام ہونے چاہیے جس سے پنجاب کی ثقافت کو اجاگر کیا جا سکتا ہے. گجرات اسرائیل کی جانب سے جاری بربریت کے خلاف اور فلسطین کے حق میں اظہار یکجہتی ریلی نکالی گئی. گرینڈ ہیلتھ الائنس عزیز بھٹی شہید ٹیچنگ ہسپتال کی ریلی گجرات پریس کلب جا کر اختتام پذیر ہوئی. ریلی میں سینئر اور جونیئر ڈاکٹروں کے ساتھ پیرا میڈیکل سٹاف، نرسنگ سٹاف اور سپورٹنگ سٹاف نے شرکت کی. ریلی کے شرکاء نے اپنے ہاتھوں میں بینرز، پلے کارڈز اور جھنڈے اٹھا رکھے تھے. ریلی کے شرکاء کا کہنا تھا کہ فلسطین پر ہونے والے مظالم کے خلاف حکومت کو سخت فیصلے کرنا ہوگا اور مشکل کی اس گھڑی فلسطینی عوام کے لیے پاکستان حکومت اور افواج پاکستان کو ہر پلیٹ فارم اور ہر جگہ ان مسلمانوں کو آواز اٹھانی چاہیے. سرگودا کی تحصیل ساہیوال میں لگے فلٹریشن پلانٹ پر پانی کے نل ٹوٹ گئے، جس کی وجہ سے شہریوں کو پانی بھرنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ فلٹریشن پلانٹ پر 1 سال سے زائد کا عرصہ گزر جانے کے بعد بھی فلٹر تبدیل نہیں کیا گیا. لاکھوں کی آبادی پر مشتمل تحصیل ساہیوال میں لگے فلٹریشن پلانٹ پر گندگی کے ڈھیر انتظامیہ کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے. فلٹریشن پلانٹ سے اٹھنے والے تعفن اور بدبو کی وجہ سے شہری شدید ذہن میں مبتلا ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کی جانب سے فلٹریشن پلانٹ پر مناسب وقت پر پانی کی فراہمی شروع نہیں ہوتی اور فلٹریشن پلانٹ کو وقت سے پہلے ہی بند کر دیا جاتا ہے. ساہیوال کے شہریوں نے کمشنر اور ڈپٹی کمشنر سرگودا سے صورتحال کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. ساہیوال کرسچن کمیونٹی کی پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے فیسٹیول کا انعقاد. ساہیوال کی تاریخ میں پاک فوج کے حق میں بڑا اجتماع. ڈویژن کی کرسچن کمیونٹی نے گاسپل سسٹر چرچ آف پاکستان بشپ ہاؤس ساہیوال میں پاکستان آرمی سے اظہار یکجہتی اور پاک فوج کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ساہیوال کی تاریخ میں بڑا اجتماع کیا. ہزاروں کی تعداد میں مسیحوں برادری نے اجتماع میں شرکت کی. شرکاء نے پاکستانی پرچم ہاتھوں میں اٹھا رکھے تھے. اجتماع میں قومی ترانے بھی چلائے گئے اور پاک فوج کی لازوال قربانیوں کا ذکر کرتے ہوئے حق میں نعرے بازی کی گئی. شرکاء کا کہنا تھا کہ ہر حال میں کرسچن کمیونٹی پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے. اجتماعی تقریب سے پاسٹر انور فضل، مس ندا انور، بشپ ابراہیم عظیم ڈینیل نے بھی خطاب کیا. کرسچن کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے 10 بے روزگار افراد کو روزگار کے لیے بذریعہ قراندازی مالی امداد بھی دی گئی. پاک فوج کی بقا اور سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی. پھل اور پھولدار پودوں کی نرسریوں کے حوالے سے پتوکی ایشیا بھر میں اپنی پہچان رکھتا ہے اور پتوکی کو پھولوں کے شہر سے بھی جانا جاتا ہے. اسی حوالے سے مزید بتا رہے ہیں پتوکی سے ہمارے نمائندہ شاہد جاوید چودھری. جی شاہد، اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، پتوکی کی پھول اور پھلدار نرسریاں پوری ایشیا میں مشہور ہیں، اس لیے پتوکی کو پھولوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے. یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر نرسری میں جو پودوں کی قیمتیں ہیں وہ 5 روپے سے لے کے 45 لاکھ کے پودے یہاں پر موجود ہیں، جو ملک اور بیرون ملک بھی برآمد کیے جاتے ہیں. میں اس وقت موجود ہوں ایک نرسری پر، ایک نرسری مالک میرے ساتھ موجود ہے. مزید ان سے بھی جانتے ہیں یہ کس طرح پودے کی تیاری بیج سے لے کر کٹنگ تک، گرافٹ تک، یعنی کہ جو بھی پودا تیار کرتے ہیں اس کی مکمل تیاری ہم جانتے ہیں جس طرح پودا تیار کیا جاتا ہے. اور اس میں جو بھی پودا یعنی کہ مہنگے سے مہنگا ہم سیل کر رہے ہیں یہاں سے 5 لاکھ سے لے کر تقریباً 45 لاکھ تک یعنی کہ پودے کی ہم فروخت کر رہے ہیں. آپ نے ان کے تاثرات جانے. ان کا کہنا تھا کہ بیج سے لے کر جو مکمل پودا ہے وہ ہم خود اپنی نگرانی میں تیار کرواتے ہیں، جو کہ جس کی قیمت مارکیٹ میں 5 لاکھ روپے سے لے کر 45 لاکھ روپے تک ہے. جی ڈیرہ غازی خان قائم مقام ڈپٹی کمشنر میاں رضوان نذیر کے سرکاری دفاتر کے انسپیکشن دفتر امور صفائی اور ستھرائی سٹاف کی حاضریوں کا معائنہ کیا. میاں رضوان نذیر نے سی ای او، افسر تعلیم، ہیلتھ، ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن اور محکمہ زراعت دفاتر کا دورہ کیا. انہوں نے دفتری امور کی بہتر انجام دہی کے ساتھ دفاتر کے وائٹ واشنگ صفائی میں مزید بہتری کی ہدایات بھی دیں.
सऊदी अरब के शहर जद्दा में यौम सियाह कश्मीर की तकरीब मुनाकिद की गई, जिसमें अहम सऊदी शख्सियात समेत पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी के अफराद ने शिरकत की और आलमी बरादरी से मुतालबा किया कि मसला कश्मीर और फ़लस्तीन को फौरी तौर पर हल किया जाए। जद्दा रिपोर्ट जहांगीर खान। जद्दा में पाकिस्तानी कौंसलेट की जानिब से मुनाकिदा यौम सियाह कश्मीर की तकरीब में मुकर्रिरीन ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि मकबूजा कश्मीर में भारत गुज़िश्ता 76 सालों से खून की होली खेल रहा है और इसी तरह इसराइल भी फ़लस्तीनियों का खून बहा रहा है, मगर आलमी बरादरी खामोशी इख्तियार किए हुए है। हमारा मुतालबा है कि मसला कश्मीर और मसला फ़लस्तीन को फौरी तौर पर हल किया जाए और दुनिया दोहरा मयार छोड़कर फ़लस्तीन और कश्मीर की आवाम को हकूक़ दिलाए। कौंसल जनरल खालिद मजीद का कहना था कि भारत और इसराइल दुनिया का अमन तबाह करने के दर पे हैं। इंडिया और फ़लस्तीन अक़वाम मुत्तहिदा की न सिर्फ करारदादों के खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, बल्कि बैनुल अक़वामी क़वानीन को भी बाला ताक रख कर लोगों का खून बहा रहे हैं। पाकिस्तान अपनी कश्मीरी और फ़लस्तीनी भाइयों के साथ खड़ा है और दुनिया के हर फोरम पर उनकी सियासी सिफारती और इखलाकी हिमायत जारी रखेगा। नारूफ सऊदी शख्सियत खालिद अल खादमी का कहना था कि सऊदी अरब ने हमेशा मसले कश्मीर पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत की है और चाहते हैं कि मसले कश्मीर और फ़लस्तीन को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। तकरीब से कश्मीर कमेटी जद्दा के चेयरमैन मसूद पुरी, वकास इनायत और स्कूल के बच्चों ने भी तबादला ख्याल किया। आज के लिए इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए अप न्यूज़।